मसीह यसू के कदूस और जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदावन यसू मसीह जिसने मौत और कब्र पर फतह पाई, उसके बाबरकत नाम में, उसके फतहमंद नाम में, यसू नाम में आप सबकी सलामती हो। तो मैं पास्टर हदायत आसी लाहौर पाकिस्तान से, तो आज हम मॉर्निंग प्रेयर का बाकायदा आगाज़ करेंगे। तो मेरी दरख्वास्त है कि मेरी बहनें, मेरे भाई, मेरे बुजुर्ग, हमारे बच्चे जो दुआ सुने तो अपने आप को खुदा बाप बेटे पाक रूह के ताबिया करें, क्योंकि कलाम में लिखा है कि तुम अपने आप को खुदा के ताबिया करो और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। तो हम रोज़ की रोटी का आगाज़ करेंगे कि खुदावन हमें रोज़ की रोटी दे। मॉर्निंग प्रेयर करेंगे, खुदा बाप का शुक्र करेंगे, खुदा बेटे का शुक्र करेंगे, खुदा पाक रूह का शुक्र करेंगे, जलाल देंगे, प्रेज एंड वर्शिप करेंगे, शुक्रगुजारी करेंगे, प्रस्तश करेंगे खुदावन की। जलाल खुदा बाप बेटे पाक रूह को देंगे मिलकर और जितनी आपकी दरख्वास्तें हैं उन सारी दरख्वास्तों को खुदावन की हजूरी में रखेंगे, क्योंकि कलाम में लिखा है जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन करो कि तुमको मिल गया और मिल जाएगा। तो हम ईमान रखते हैं, क्योंकि कलाम में लिखा है जिस बात के लिए ज़मीन पर दो मुत्तफिक होंगे, जो कुछ ज़मीन पर बांधेंगे वो आसमान पर बांध जाएगा, जो कुछ ज़मीन पर खोलेंगे वो आसमान पर खुल जाएगा। तो हमारा खुदावन वादों में सच्चा है, अपने कलाम को पूरा करने के लिए सदा बेदार रहता है, ना तो वो सोता है ना ऊँघता है। इसलिए हम गाते हैं, मेरा राखा ना कदी ऊँघल आवे, मेरे रब नू नींदर भी ना आवे। और कलाम में लिखा है जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। तो हम जागते रहें, दुआ करते रहें ताकि खुदावन के नाम को जलाल मिले, क्योंकि ऐसा ईमान किसी कौम, किसी फिरके के पास नहीं जो ईमान हमें बख्शा गया कि हमारा मसीहा, हमारा खुदावन, हमारा मालिक, हमारा मुनज्जी, हमारा आका, जिसकी हम इबादत करते हैं, जिसे हम सजदा करते हैं, वो बादलों पे आएगा, वो बड़ी गर्ज के साथ आएगा, नरसिंगे की आवाज़ के साथ आएगा, फरिश्तों के साथ आएगा। हर आंख उसे देखेगी, जिन्होंने उसे छेदा है वो भी उसे देखेंगे, और हम हवा में उड़कर खुदावन का इस्तकबाल करेंगे, उसका चेहरा देखेंगे, खुदावन से बातें करेंगे। तो खुदावन के बेटे और बेटियां मेरे साथ दुआ में मुत्तफिक हो ताकि खुदावन का आसमान हमारे लिए खुला रहे। तो हम दुआ का आगाज करते हैं। बुजुर्ग आसमानी बाप, हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं। हम सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदाए पाक रूह को देते हैं। आसमानी बाप तेरी शुक्रगुजारी करते। अय बाप, तू इब्राहिम, इसहाक और याकूब का खुदा है। यसू के नाम में हमारा बाप, हमारा अब्बा है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तूने अपने बंदा मूसा से कहा, मैं जो हूं सो हूं। हम तेरी तारीफ करते हैं, तेरे नाम को जलाल और इज्जत देते हैं, क्योंकि कलाम में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। आसमानी बाप, हम सब बहन भाई बुजुर्ग बच्चे मिलकर आसमानी बाप का शुक्र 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 करते। तू कौमों का रब है, उम्मतों का खुदा है। यसू के नाम में हमारा बाप, हमारा अब्बा है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आसमानी बाप, तेरा शुक्र शुक्र
शुक्र करते हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। खुदावन तू ज़बा किया हुआ बर्रा है, तू यहूदा का बब्बर है। तेरी रान और तेरी पोशाक पर लिखा हुआ है कि तू बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद है। तेरा नाम कलामे खुदा कहलाता है। खुदावंद तू दाऊद की असल और नस्ल है। तेरे कलाम में लिखा है कि तू कद्दूस है, तू बरहक है और तू दाऊद की कुंजी रखता है। तेरे खोले हुए को कोई बंद नहीं करता और तेरे बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता। या रब तेरा शुक्र करते हैं। खुदावन यसु, तेरे सिवा कोई और कद्दूस है नहीं। खुदावन तेरे सिवा कोई और चट्टान है नहीं। हम तेरा शुक्र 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 करते हैं और सारा जलाल खुदा बाप, बेटे और पाक रूह को देते हैं। खुदावन यसु, तू जिंदा है, तूने मौत और कब्र पर फतह पाई। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तेरी कब्र आज भी खाली है, तेरी सलीब आज भी खाली है और तू जिंदा यसु है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि वो सफेद पोशाक पहने हुए दाहिने हाथ में 7 सितारे लिए हुए 7 चिरागदानों में फिरता है। उसके पांव खालस पीतल के हैं, उसका सीना बंद खालस सोने का है, उसके बाल सफेद ऊन जैसे हैं, उसका चेहरा ऐसे है जैसे तेजी के वक्त आफताब, उसकी आंखें आग के शोला की मानिंद है। जब वो बोलता है तो उसके मुंह से एक तेज धोधारी तलवार निकलती है। उसने कहा, मैं अव्वल और आखिर हूं, मैं इब्तदा और इंतहा हूं। खुदावन तूने कहा कि मैं जिंदा हूं, मर गया था, अब्दुल्लाबाद जिंदा रहूंगा, मौत और आलमे रवा की कुंजियां मेरे पास हैं। जिंदा यसू, हम तेरी शुक्रगुजारी करते कि तू अजल से ज़बा किया हुआ बर्रा है, तू सुबह का चमकता हुआ सितारा है। हम तेरा शुक्र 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 करते हैं। खुदाए पाक रूह, तू खुद खुदा है, तू खुदावन का और खुदा बाप का जलाल है। तू हमारा खूबसूरत पाक रूह उस्ताद है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। हम तेरे बगैर कुछ नहीं। पाक रूह, तू हमारा खूबसूरत मददगार है, तू हमारे लिए शफायत करता है। पाक रूह, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। हम सब बहन भाई मिलकर जितने मेरी आवाज सुन रहे हैं, हम अपने आप को तेरे ताबिया करते हैं, क्योंकि कलाम में लिखा है, तुम अपने आप को खुदा के ताबिया करो और अबलीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। हम अपने आप को खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदाए पाक रूह के ताबिया करते हैं और खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ऐ बाप यसू के नाम में हम अपने दुश्मनों को मुआफ करते हैं। ऐ इब्ने खुदा, जिंदा खुदा के बेटे, हम इकरार करते हैं कि हम इंसान हैं। हमसे जानते हुए ना जानते हुए गलती, खता, गुनाह सरजद हो जाता है। जो काम खुदावंद हमें करने चाहिए वो हमसे सरजद नहीं होते, जो नहीं करने वो हमसे सरजद हो जाते हैं। हम अपने गुनाहों की, अपनी बीवी, अपने बहन भाई, अपने बेटे बेटियां, माँ बाप, बाप दादा,
باؤ اجداد کے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ خداون جو خدا نہ تھے ان کی پوجا کرتے رہے، ان کو سجدہ کرتے رہے، اپنے بچے ان کی جھولیوں میں ڈالتے رہے، بکرے ذبح کرتے رہے، درباروں پہ جاتے رہے، ان کے کھانے کھاتے رہے۔ اے خداوند، ہم تیرے بندہ دانیل کے ساتھ مل کر کہتے ہیں کہ ہم نے بغاوت کی، ہم نے شرارت کی، ہم نے تیرے کلام اور آئین کو نہیں مانا۔ خداوند، ہم تیرے نبیوں اور تیرے کلام کے شنوا نہیں ہوئے، لیکن لکھا ہے کہ تو کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ خداوند، تو رحم اور فضل سے بھرا ہوا ہے۔ ہم سب بہن بھائی تیری صلیب کے نیچے آتے ہیں۔ آج صبح خداوند تیرے لہو میں چھپ جاتے ہیں اور تیری شکر گزاری کرتے، تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ اے میری جان، خداوند کو مبارک ہے اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر، اور جو کچھ مجھ میں ہے اس کے قدوس نام کو مبارک ہے۔ اے میری جان، خداوند کو مبارک ہے۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہماری ساری بدکاریوں کو معاف کرتا ہے۔ اے میرے زندہ خداوند، ہم مل کر کہتے ہیں، خداوند تو جو آسمان پر تخت نشین ہے، ہماری آنکھیں اپنے خداوند خدا پر لگی ہوئی ہے۔ جس طرح غلاموں کی آنکھیں اپنے آقا کے ہاتھ کی طرف اور لونڈی کی آنکھیں اپنی بیوی کے ہاتھ کی طرف لگی رہتی ہیں، اسی طرح خداوند ہماری آنکھیں اپنے خداوند خدا پر لگی ہوئی ہے جب تک ہم پر رحم نہ کرے۔ اے خداوند، ہم پر رحم کر۔ اے خداوند، تو ہم پر رحم کر۔ ہم ذلت اٹھاتے اٹھاتے تانگ آ گئے، اسودہ حالوں کے تمسکر سے، مغروروں کی حقارت سے ہماری جان عاجز آ گئی۔ اے خداوند، تو ہم سب پر رحم کر، ہم سب پر رحم کر۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمارے گناہوں کو اپنی پشت پیچھے پھینک دیتا ہے، دوبارہ یاد نہیں دلاتا۔ تو اتنی دور پھینک دیتا ہے جیسے پورب سے پچھم ہے، جیسے سمندر کی گہرائیاں ہیں۔ خداوند تیری شکر گزاری کرتے، تو دوبارہ یاد نہیں دلاتا۔ تو نے ہمارے گناہوں کی دستاویز کو صلیب پر کیلوں سے جڑ دیا، ہمارے ماضی کو ختم کر دیا۔ ہم خداوند یسوع تیرا شکر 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 کرتے ہیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے، دیکھو وہ خدا کا برہ جو دنیا کا گناہ اٹھا لیے جاتا ہے۔ تو ہمارے گناہوں کو اٹھا کر صلیب پر چڑھ گیا۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ خداوند، تو ہمیں تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ تو شافی ہے، تو یہوہ رافع ہے۔ تیرے کوڑے کھانے سے، تیرے مار کھانے سے خداوند یسوع، میری بہنوں، میرے بھائیوں نے، میرے بزرگوں، ہمارے بچوں نے شفا پائی۔ تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ آج تیری صلیب کے نیچے آتے ہیں اور تیرا شکر کرتے ہیں۔ ہم اپنی روح جان بدن پر تیرے اس لہو کو اپلائی کرتے ہیں۔ جب تو نے کوڑے کھائے اور اس لہو کو لیتے ہیں، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ تو الہی شفا دے۔ خداوند، تو ہمارے سروں پر شفقت و رحمت کا تاج رکھتا ہے، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ تو اچھی اچھی چیزوں سے اسودہ کرتا ہے، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ خداوند یسوع، تو ہمیں اثر نو جوان کرتا ہے، عقاب کی مانند اثر نو جوان کرتا ہے۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تو نے اپنی راہیں اپنے بندہ موسیٰ پر اور اسرائیل پر ظاہر کی۔ ہم تیرا شکر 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 کرتے ہیں۔ اے میری جان، خداوند کو مبارک ہے اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر۔
اور جو کچھ مجھ میں ہے اس کے قدوس نام کو مبارک ہے۔ آسمان کا خدا، خدائے عظیم، خدائے محیب مبارک ہو۔ میرے سب بہنیں بھائی مبارک کہیں کہ آسمان کا خدا، خدائے عظیم، خدائے محیب مبارک ہو۔ خداوند تیرا جلالی نام، یسوع نام مبارک ہو۔ ازل سے ذبح کیا ہوا برہ مبارک ہو۔ بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خداوند مبارک۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو راہ، حق اور زندگی ہے۔ خداوند تو قیامت اور زندگی ہے، تو زندگی کی روٹی ہے، تو زندگی کا پانی ہے، تو دنیا کا نور ہے، تو انگور کا حقیقی درخت ہے۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند، تو معجزات کا خدا ہے۔ تو پانیوں پہ چلتا ہے، طوفانوں کو روک دیتا ہے۔ خداوند تو اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، لنگڑوں کو چلاتا ہے، مردوں کو زندہ کرتا ہے، بیماروں کو لا علاج بیماریوں سے شفا دیتا ہے۔ تو شافی ہے۔ آج جتنی میری بہنیں بھائی جو بیماری کی صورت میں ہیں، خداوند میں ان سب بہنوں بھائیوں بزرگوں بچوں کو جو میری آواز سن رہے ہیں، اس دعا کے ساتھ متفق ہیں، ان کو تیری صلیب کے نیچے لاتے ہیں، تیری صلیب کے نیچے لاتے ہیں، برے کے لہو میں چھپاتے ہیں۔ ہر طرح کی لا علاج بیماری کو، کینسر کو، ٹی بی کو، سر کا درد، پیٹ کا درد، بخار، ٹیومرز، پوشیدہ بیماریاں، جلد کی بیماریاں، شوگر، ہارٹ کی پرابلم، بی پی، ہر طرح کی بیماری کو ہم یسوع کے نام میں، یسوع کے نام میں، یسوع کے نام میں باندھ دے اور حکم دیتے ہیں کہ چھوڑ یسوع کے نام میں۔ خداوند تو نے کہا، دیکھو میں نے تمہیں اختیار دیا ہے کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو، دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ، تمہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا۔ آج خداوند ان کی غلامی اور اسیری کو آزادی اور رہائی میں بدل دے، ان کے ماتم کو ناچ میں بدل دے، ان کے غم کو خوشی میں بدل دے اور لا علاج بیماریوں سے شفا دے۔ خداوند تیرے مار کھانے سے، تیرے کوڑے کھانے سے میری بہنوں اور میرے بھائیوں نے شفا پائی ہے۔ میں ہر طرح کی تنگ دستی کو، غربت کو، خداوند میری بہنوں میرے بھائیوں نے، میرے بزرگوں نے بجلی کے بل دینے ہیں، گیس کے بل دینے ہیں، قرض کی لعنت کے نیچے ہیں، میں یسوع کے نام میں ہر طرح کی تنگ دستی کی اسپرٹ کو، غربت کی اسپرٹ کو یسوع کے نام میں باندھتا اور حکم دیتا ہوں، چھوڑ یسوع کے نام میں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے جس بات کے لیے زمین پر دو متفق ہوں گے، جو کچھ زمین پر باندھیں گے وہ آسمان پر بندھ جائے گا، جو کچھ زمین پر کھولیں گے وہ آسمان پر کھل جائے گا۔ اے باپ یسوع کے نام میں، آسمان تیرا اچھا خزانہ ہے، میری بہنوں میرے بھائیوں میرے بزرگوں کو برکت دے، ان کے گھروں میں ڈھیروں روپیہ پیسہ ہو، لاکھوں کروڑوں اربوں روپیہ پیسہ دے، اربوں ڈالرز دے، انجیل کے پھیلاؤ کے لیے، اپنے بدن کی ترقی کے لیے۔ اے میرے خدا، اے میرے خدا، میں تیرا خادم متفق ہو کر پاک روح کے ساتھ، تیرے فرشتوں کے ساتھ، تیرے مقدسوں کے ساتھ مل کر ہم سب تیرے بچے دعا کرتے ہیں کہ میری بہنوں میرے بھائیوں میرے بزرگوں کو جو میری آواز سن رہے ہیں پوری نجات دے، گناہوں سے نجات دے۔ جب تو بادلوں پہ آئے تو یہ ہوا میں اڑ کر تیرا استقبال کرے، خداوند تیرا چہرہ دیکھے، آپ سے باتیں کریں، اپنے پاک روح سے بھر دے۔ خداوند یسوع، کلام میں لکھا ہے میں تمہیں ہرگز یتیم نہ چھوڑوں گا، میں دوسرا مددگار روح القدس دوں گا۔ آج میرے بہنوں بھائیوں کو، میرے بچوں کو، آواز سننے والوں کو اپنے پاک روح سے بھر دے۔
खुदावंद रूहुल कुद्दस की मामूरी दे, रूहुल कुद्दस की नेमतें दे, बरकतें दे, मसा से भर दे। क्योंकि कलाम में लिखा है, क्या तुम में कोई ऐसा बाप है कि बेटा रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, बेटा अंडा मांगे तो उसे बिच्छू दे, बेटा मछली मांगे तो उसे सांप दे? तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, आसमानी बाप तुम्हें रूहुल कुद्दस क्यों ना देगा? ऐ बाप, यीशु के नाम में रूहुल कुद्दस दे। आसमानी बाप, यीशु के नाम में अपने पाक रूह से भर दे, मसा की मामूरी दे। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आज तेरे बच्चे खुदावन तेरे पाक रूह के भूखे और प्यासे हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदावन जमीन और उसकी सारी मामूरी, ज़बूर 24 में लिखा है पहली आयत में कि जमीन और उसकी सारी मामूरी खुदावन की है। आज खुदावंद अपने बच्चों को बरकत दे, माली खुशहाली दे, जान की खुशहाली दे, हकीकी खुशहाली दे और बाइबली खुशहाली दे। किसी चीज की कमी ना आए। खुदावंद तू बरकत पर बरकत दे, बरकत पर बरकत दे, बरकत पर बरकत दे। तेरा शुक्र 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 करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। हम तेरा शुक्र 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 करते हैं कि वड्डे वड्डे काम जो करदा, शुक्र करो तुसी उसे दा, शुक्र करो तुसी उसे दा, शुक्र करो तुसी उसे दा। खुदावंद बाप इब्राहिम जैसी बरकत दे, दाऊद जैसी खुशहाली दे, दाऊद जैसी खुशहाली दे। तेरा शुक्र करते हैं। बच्चे जिस तरह दुनियावी कद्दो कामत में बढ़े, ऐ मेरे खुदा ये बख्श दे के आला एजुकेशन हासिल करें, की पोस्टों पर जाएं और अंजील के गवाह बने। आ मेरे खुदावंद अपने नाम को जलाल दे, अपने नाम को जलाल दे, बरकत पर बरकत दे, बरकत पर बरकत दे। आज रूहुल कुद्दस की रोटी से सेर कर दे, आज रूहुल कुद्दस की रोटी से सेर कर दे। आज खुदावन तमाम बीमारियों से शिफा दे, तंग दस्ती और गुर्बत इन खानदानों से, इन जिंदगियों से यस्सु के नाम में जाती रहे। हर तरह की नाकामी, हर तरह की मायूसी यस्सु के नाम में, यस्सु के नाम में, यस्सु के नाम में जाती रहे। खुदावन तेरा नाम जलाल और इज्जत पाए, तेरा नाम जलाल और इज्जत पाए, तेरा नाम जलाल और इज्जत पाए। जितने भी लड़ाई झगड़े की स्पिरिटें हैं वो यस्सु के नाम में जाती रहे, यस्सु के नाम में जाती रहे, यस्सु के नाम में जाती रहे, यस्सु के नाम में जाती रहे। तेरी शुक्रगुजारी करते, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। हम दुआ गो हैं कि खुदावन तू आसमान तेरा अच्छा खजाना है, कायनात में सारी मामूरी तेरी है। ऐ मेरे खुदा, मेरी आवाज़ सुनने वालों को, जो दुआ को सुन रहे हैं, मेरे साथ मुत्तफिक हैं, आसमान खोल कर बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। तेरा शुक्र करते, तेरा शुक्र करते, तेरा शुक्र करते, तेरा शुक्र करते, तेरा शुक्र करते। यीशु के नाम में आमीन, आमीन, आमीन।